मेरे सीने से लग के रोई है यार। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं तो हम दोस्त, उम्मीद करते हैं ठीक ठाक होंगे। आज की इस वीडियो में बात करेंगे दुआ ज़ारा के केस के हवाले से। दुआ ज़ारा का केस जहां पर नई इंकशाफत लेकर आ रहा था, नई बुनियादें लेकर आ रहा था, जिससे ये वाज़ेह था कि मेहदी अली काज़मी कामयाबी की तरफ बढ़ रही हैं, तो इनके एक और तीसरे इंटरव्यू ने तहलका मचा दिया। दुआ ज़ारा के लिए नए इंटरव्यू पर मेहदी अली काज़मी फट पड़े। तड़पते बाप की आहुज़ारी सुनकर हर आंख अश्कबार हो गई, हर आंख नमदार। और किस तरह से पैगाम जारी किया वो भी सुनवाएंगे, और आपको वो इंटरव्यू भी सुनवाएंगे जो दुआ ज़ारा ने दिया है। कैसे बोल्ड दिखाया गया है, कैसे ओवर मेकअप करवाया गया है। जो लड़की दुपट्टे के बगैर आना पसंद नहीं करती थी, हिजाब लेना पसंद कर रही थी, अगर लास्ट इंटरव्यू इसका सुना जाए, और अब की बार तो सर पे दुपट्टा तो दूर, इसके गले में भी दुपट्टा नहीं है। उसको बोल्ड दिखाने की कोशिश की जा रही है, उसको दिखाया जा रहा है वो अपनी एज से बड़ी है। जो 14 साल की बच्ची है उसको 17 साल 16 साल की बच्ची बनाकर दिखाया जा रहा है, ताकि मेडिकल जो बोर्ड है वो भी ज़हनी तौर पर तैयार हो सके कि हाँ भाई ये बच्ची जो है वाकई में 17-16 साल की है। लेकिन इनकी ये गलतफहमी है कि जिस तरह से ये यू टर्न ले रहे हैं और आवाम के दिमाग में ये डालने की कोशिश कर रहे हैं कि दुआ ज़ारा के साथ जो है जो कुछ भी हुआ है वो उसकी मर्ज़ी से हो रहा है। दुआ ज़ारा खुद कदम उठाया है, सब कुछ खुद किया है उसने। लेकिन आपको यहाँ ये भी बताते चले कि दुआ ज़ारा जो है वो अपने जो भी बात करती है उसमें काफ़ी कुछ जो है देखा जा सकता है इस नए इंटरव्यू में, इस नए लाइव सेशन में भी, कि दुआ ज़ारा को पट्टियाँ पढ़ाने वाला कोई और नहीं बल्कि वहाँ पर मौजूद ही था। अब के बाल, इसके बाल खुले हुए हैं, कान ढके हुए हैं, जिससे ये वाज़ेह है कि इसके कानों में ब्लूटूथ लगाई गई है। जो सवाल वो यूट्यूब पर पूछती थी इससे पहले से वो बताया जाता था, आगाह किया जाता था, और जो है फिर वो उसका आंसर देती थी। इसकी निगाहें, इसकी लैंग्वेज, इसकी बॉडी लैंग्वेज जो थी वो साफ ज़ाहिर कर रही थी कि ये ख़ुद से सवालों के जवाब नहीं दे पा रही। ख़वातीन व हज़रात, आपको हमने दिखाया शुरू से लेकर अब तक दुआ ज़ारा के केस के हवाले से नई अपडेट्स दी, यहाँ तक कि उन पॉइंट्स को भी उठाया जो अभी तक किसी ने ना उठाए थे, ना सुनने में आए। लेकिन आपके साथ जल्द ही वो वीडियो भी शेयर करेंगे जिसमें आप इस इंटरव्यू में होने वाली गलतियाँ और ख़ास करके उस तीसरे आदमी के बारे में भी जान पाएंगे जो इस वीडियो का हिस्सा तो था ही लेकिन ज़ाहिर नहीं हो सका, जो पट्टियाँ भी पढ़ा रहा था और इशारेबाजी भी हो रही थी। तमाम तफसीलात भी दिखाएंगे अगली नेक्स्ट वीडियो में, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। जब भी कोई नई अपडेट, नया टॉपिक आए इससे रिलेटेड, वो आपको सबसे पहले और बर वक्त मिल सके। तो अब जो है ज़हीर और शब्बीर जो हैं दोनों भाइयों को अपनी जान के लाले पड़े हुए हैं, क्योंकि मेडिकल रिपोर्ट पे सच्चाई तो आ ही जानी है। इस वजह से पहले ही ऐसे इंटरव्यूज़ और ऐसे करतब दिखाए जा रहे हैं, ऐसी बातें की जा रही हैं ताकि लोगों को मुतमिन किया जाए। लेकिन लोग अब मुतमिन होने वाले नहीं, वो इंसाफ चाहते हैं और इंसाफ के लंबतदार हैं, और वो चाहती हैं कि मेहदी अली काज़मी को इंसाफ मिले, जो रोता बिलबिलाता रहा है, जो कभी कचहरियों के, कभी मीडिया के चक्कर लगा रहा है सिर्फ अपनी बेटी के फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए, और अब जो है एक और इंटरव्यू देकर वो भड़क पड़े हैं, फट पड़े हैं। ख़वातीन व हज़रात, आपको सबसे पहले सुनवाते हैं लेटेस्ट इंटरव्यू जो शाम को लेट नाइट शेयर किया गया। उसका मकसद क्या था? उसका मकसद यही था कि सिर्फ़ और सिर्फ इस मेडिकल रिपोर्ट से पहले लोगों के दिमागों को ज़रा रिफ़्रेश कर दिया जाए, मौजू से हटा दिया जाए और एक नया टॉपिक लोगों को दे दिया जाए बोलने के लिए। सो हम लोग बोलेंगे ज़रूर लेकिन टॉपिक से हटेंगे नहीं। मेडिकल बोर्ड भी बैठ चुका है और ये 10 रुकनी जो अफराद पर मबनी है बोर्ड, ये ऑनेस्ट है और जो भी आएगी हमें मंजूर होगा। और दुआ भी यही है कि अल्लाह ताला से कि जो हो बेहतर हो, दुआ ज़ारा के हक़ में और उसके वालिदैन के हक़ में बेहतर हो। आपको सुनवाते हैं वो इंटरव्यू जिसमें आप देख सकेंगे दुआ ज़ारा से किस तरह के सवाल किए गए, दुआ ज़ारा के क्या जवाबात थे। चलें सुनते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। ये कहना चाहूँगी कि ये सारी झूठी बातें करना बंद कर दे। मुझे आपकी हमदर्दियों की कोई ज़रूरत नहीं है, और मुझे पता है आपको कितनी मुझसे हमदर्दी है, मुझे सारा पता है, मैं सारा जानती हूँ। आप मेरे हस्बैंड की रिस्पेक्ट करें, ठीक है, और उसके बारे में जो ये गैंग है वगैरह वगैरह ये सारी बातें बंद कर दें।
اور آپ کے بارے میں تو وہ آج بھی سوشل میڈیا پہ سب لوگ لگے ہوئے ہیں کہ آپ کو خدا نخواستہ آپ کے گھروں پہ تالے لگے ہوئے ہیں اور آپ لوگ بھاگ رہے ہو اور آپ لوگ جو ہیں وہ میڈیکل کے لیے نہیں جا رہے اور پتہ نہیں کیا کیا اٹھ پٹانگ باتیں. اچھا میں اگلا کامنٹ ریڈ کر دوں. اگلا کامنٹ ہے جی کہ کسی نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ایسی بیٹی دے جیسے کہ آپ. تو مجھے اپنی طرف سے بد دعا دیا اور اللہ کر کے وہ بھی بھاگے اور پھر آپ کو پتہ چلے. کیا کہو گی ایسے لوگوں کو؟ میں ایسے لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گی کہ کوئی جیسا بھی ہے اس کو کم سے کم بد دعا تو نہ دیں, اللہ تو دیکھ رہا ہے نا. تو مطلب وہ ایسے کون سے حالات تھے کہ جس کی وجہ سے آپ کو اپنے گھر سے, ظاہر بات ہے شوق سے تو کوئی نہیں بھاگتا, ایسے کیا حالات تھے کہ آپ کو اپنے گھر سے جانا پڑا؟ میری مجبوری تھی, وہ گھر سے مجھے جانا پڑا. میرے جو ماما بابا ہیں انہوں نے مجھے مجبور کیا. میری شادی وہ زبردستی میرے کزن سے کروانا چاہتی جس میں راضی نہیں تھی, تو مجھے یہ سٹیپ اٹھانا پڑا. جبکہ میں ظہیر کی بات بھی کرتی تھی ان سے تو وہ انکار کر دیتے تھے, اس لیے مجھے یہ سب کرنا پڑا مجبوراً. دعا ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے ایک ذکر کیا تھا, پہلے بھی آپ نے جب مجھ سے ملی تھی آپ نے ویلنٹائنس ڈے کی بات کی تھی کہ ویلنٹائنس ڈے پہ بھی آپ کو مار پڑی تھی اور آپ کی والدہ کو پتہ چل گیا تھا. وہ سب لوگوں کو آپ جلدی جلدی بتاؤ. جی, ویلنٹائن ڈے والے دن بھی میرا جو موبائل ہے وہ بند کر دیا گیا تھا. میری ماما کو اس کا پتہ لگ گیا تھا اس لیے, اور مجھے بہت زیادہ مار پڑی تھی اور دھمکی بھی دی تھی انہوں نے. لیکن وہ تو اللہ معاف کرے قرآن پاک تک اٹھا کے کہہ رہے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے ہم ماں باپ کو غلط نہیں کہتے, لیکن مطلب یہ بہت ہی غلط بات ہے کہ اس طرح کی بات کی جائے کہ ان کو پتہ ہی کچھ نہیں تھا. ان کو سارا پتہ تھا شروع دن سے. ان کو یہ بھی پتہ تھا کہ میں جب گئی ہوں اور میں کہاں گئی ہوں, کیوں گئی ہوں, کس کی وجہ سے گئی ہوں. اور میں نکلنے سے پہلے ویسے بھی لیٹر لے کر آئی تھی, اور ظہیر کا ویسے ہی میں ان کو بتاتی رہتی تھی, لیکن وہ مجھے مارتے تھے اور غصہ کرتے تھے. اچھا اس ساتھ ساتھ میں کویسچنس بھی ریڈ کر رہی ہوں, یہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں بھائی آپ لوگوں کے کویسچنس بھی آ رہے ہیں ساتھ ساتھ. تو کویسچن ہے جی کہ ہاں ایک آئی ڈی ہے فضا مرزا, انہوں نے کہا ہے کہ دعا زہرا کی آواز غور سے اگر سنیں تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے اس کو مار کے بٹھایا ہوا ہے, یا ایسا لگتا ہے کہ اس کو کوئی زد و کوب کیا یا اس کو کوئی بلیک میل کر رہا ہے. پلیز آپ ذرا یہ بھی بتاؤ. ایسا کچھ بھی نہیں ہے, مجھے کوئی بلیک میل نہیں کر رہا, نہ ہی مجھے کوئی مارتا ہے. میں جو بھی کہتی ہوں اپنی مرضی سے کہتی ہوں, اپنے پورے ہوش میں اور اپنی خوشی سے کہتی ہوں. تو لوگوں کو کیسے یقین دلایا جائے کہ آپ بالکل آزاد شہری ہو, گھوم پھر رہی ہو, شاپنگ کر رہی ہو, بازاروں میں جا رہی ہو, لیکن لوگوں نے سوشل میڈیا پر آپ کو پتہ نہیں کیا بنایا ہوا ہے. اس کے بارے میں کیا کہوں, میں جو بھی کہتی ہوں لوگ اس کو نگیٹیولی لے کے جاتے ہیں کہ نہیں یہ کڈنیپ ہی ہے. جب بھی کہہ لو وہ یہی بولتے ہیں ہمیشہ. ہاں یہی بولتے ہیں. اچھا ایک اور میں آپ کا کامنٹ پڑھ دوں کیونکہ میں نے ہاتھ میں فون پکڑا ہوا ہے تو بہت مشکل ہے, دوسرے ہاتھ میں ہینڈ فری ہے, ساتھ ساتھ میں یہ کویسچنس ریڈ کر رہی ہوں. اچھا دعا یہ ایک شخص ہے, یہ ناظرین میں آپ کو بھی دکھا دیتی ہوں. یہ ایک شخص ہے جو آپ لوگوں کے بارے میں تقریباً 3 گھنٹے کی ایک لائیو اسٹریمنگ کرتا ہے, اور یہاں پر آ کے جو لنڈن والے ماموں ہیں اور جو آپ کی وہ میری آنٹی ہیں وہ بھی یہاں پر آ کر بیٹھتی ہیں, فیاض رامے جو ان کے وکیل ہیں وہ بھی بیٹھتے ہیں. اس شخص کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہو گے؟ دیکھیں یہ بہت گھٹیا آدمی ہے. یہ ظہیر کی فیملی کو جو ہے نا بہت برا کہتا ہے گینگ ہے, یہی ہر وقت کہتا رہتا ہے. میں اس کو یہ کہوں گی کہ کم سے کم سچ تو بولو, تم نے اللہ کو بھی منہ دکھانا ہے. دنوں حضرات اس انٹرویو کو سننے کے بعد اور خاص کر کے دعا زہرا کے والد کے بارے میں یہ جان کر جو ہم نے سٹارٹ میں ویڈیو شیئر کی, ان کی طرفتے ہوئے باپ کی اپیل جو وہ کر رہا ہے, کیا کہنا چاہیں گے ان دونوں انٹرویوز کو دیکھ کر اور باپ کی اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد.